नाजरीन, तारीख हमेशा बहादुरों को याद रखती है और उनकी जवांमर्दी के कारनामे सदियों याद रखे जाते हैं। हमारी आज की वीडियो का मौजू भी ऐसा ही एक मर्द मुजाहिद है जो पैदा तो फूलों के शहर पेशावर में हुआ, मगर उसकी कब्र तुर्की में मौजूद है और तुर्की वाले उसे अपना कौमी हीरो मानते हैं। तारीख के इस अजीम जंगजू के कारनामे आज भी तुर्क दास्तानों का हिस्सा हैं। आज तक इसकी बहादुरी और जज्बे की मिसालें दी जाती हैं। नाज़रीन, पठान कौम के इस बहादुर सपूत का ताल्लुक वतन अजीज पाकिस्तान के शहर पेशावर से है। दुनिया इस मर्द मुजाहिद को अब्दुर्रहमान पेशावरी के नाम से जानती है। नाज़रीन, अब्दुर्रहमान पेशावरी कौन थे और तुर्क उन्हें अपना हीरो क्यों मानते हैं? इस पर मजीद बात करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें। नाज़रीन, अब्दुर्रहमान पेशावरी 6 दिसंबर सन 1886 को पेशावर में पैदा हुए। पेशावर के म्यूनिसिपल बोर्ड स्कूल से 7वीं का इम्तिहान पास किया। आप हाफिज कुरान भी थे। मार्च 1906 में 8वीं जमात में उन्हें अलीगढ़ भेजा गया। अप्रैल 1908 में जब आप मैट्रिक में थे तो हसरत मोहानी के रिसाला उर्दू मुअल्ला में अंग्रेज साम्राज्य के खिलाफ मजमून लिखा, जिसकी पादाश में अब्दुर्रहमान पेशावरी और फजल अमीन को 3 साल के लिए अलीगढ़ से खारिज कर दिया गया। अलीगढ़ से निकाले जाने के बाद फजल अमीन और अब्दुर्रहमान पेशावरी ने शिमला का रुख किया और वहां एक यूरोपियन स्कूल में दाखिला लिया। तारीख की सितम जरीफी देखिए कि जिसके खिलाफ मजमून लिखा उन्होंने ही अपने इदारे में तालीम दिलवाई, जबकि मुसलमानों के तालीमी इदारे ने अंग्रेज के खौफ के मारे अलीगढ़ से निकाल दिया। शिमला में दौरान तालीम दिल की बीमारी लाहक हो गई। दिल्ली, कोलकाता और लाहौर के मशहूर तबीबों से इलाज करवाया मगर अफाका न हुआ। कादियान के हकीम नूरुद्दीन के पास भी गए मगर मायूस लौटे। आखिरकार दिल्ली में डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी ने उनका इलाज शुरू किया। दिसंबर 1911 में डॉक्टर अंसारी ने जब तुर्कों के जख्मों पर मरहम पाशी के लिए तुर्की का रख्ते सफर बांधा तो अब्दुर्रहमान पेशावरी की तबीयत अचानक संभल गई। 1912 में अब्दुर्रहमान पेशावरी वापस अलीगढ़ चले गए। इस बार हालात बदल चुके थे और वो मजामत का इस्तियारा बन गए। नाजरीन, 1911 में इटली का तुराबलस अरब पर हमला, तुर्की के खलीफा पर दबाव डालकर तुराबलस की खुद मुख्तारी का ऐलान करवा लेना और इसके खिलाफ रद्द अमल की सूरत में अक्टूबर 1912 में बल्कानी रियासतों से तुर्की पर हमला करवा लेना, ये वो वाकयात हैं जिन्होंने मुसलमानों के दिलो दिमाग को झंझोड़ कर रख दिया। मुसलमानों का गम गुस्सा नुक्ताए उरूज पर पहुंच चुका था। जंग तुराबलस और बल्कान के नतीजे में बर्रे सगीर मुश्तिल हो रहा था। अब्दुर्रहमान पेशावरी भी मुतासर हुए। अक्टूबर 1912 में बल्कान की ईसाई रियासतों ने तुर्की पर हमला कर दिया। इस हैजानी कैफियत में फैसला हुआ कि तुर्क मुसलमानों की इमदाद के लिए बर्रे सगीर से एक तिब्बी वफद रवाना किया जाए। अब्दुर्रहमान पेशावरी ने अपना सारा सामान बेचा और वालिद को बताए बगैर तुर्की मिशन पर रवाना हो गए। रवानगी से कबल अपनी हमशीरा को एक तफसीली खत में अपनी माली तंगदस्ती और वालिद साहब की तरफ से मज़कूरा सफर पर जाने की इजाजत न मिलने का जिक्र भी किया। डॉक्टर अंसारी का यह तिब्बी वफद दिसंबर 1912 को तुर्की पहुंचा। सवा महीना इस्तांबुल में कयाम के बाद 8 फरवरी 1913 को मैदान जंग की तरफ रवाना हुआ। बर्रे सगीर के मुसलमानों के इस ईसार के जज्बे को तुर्की में आज भी तारीख के झरोकों में दरसी असबाक की तरह याद किया जाता है। तुर्की पहुंचने के बाद वफद 3 हिस्सों में बट गया। वफद के चंद अफराद इस्तांबुल में मुकीम थे। उनके निगरान अब्दुर्रहमान सिद्दीकी थे। बाकी अरकान माज पर भेज दिए गए
ان کے انچارج چوہدری خلیق الزما تھے، جبکہ کچھ ارکان کو گیلی پولی کے معاذ پر بھیجا گیا، جہاں انہوں نے موبائل ہاسپٹل قائم کیا جس کی نگرانی شعیب قریشی کر رہے تھے۔ مگر عبد الرحمن پشاوری وہ واحد ہمکار تھے جو تینوں جگہوں پر جاتے تھے۔ انہیں جب موقع ملتا جان کی پرواہ کیے بغیر میدان جنگ میں نکل جاتے اور توپ کے گولوں کی ہلاکت خیزی اور گولیوں کی بارش میں زخمیوں کو تلاش کرتے پھرتے اور زخمیوں کو پیٹھ پر لاد کر میدان جنگ سے نکالتے اور ہاسپٹل پہنچاتے۔ ترک سپاہی اور افسران عبد الرحمن پشاوری کے جذبہ انسانیت پر آفرین کہتے۔ ناظرین، یہ وفد جون 1913 میں کامیاب مشن کی تکمیل پر واپس بر صغیر پہنچا۔ خلیفہ سلطان محمد خامس نے وفد کو رخصت کیا، مگر عبد الرحمن پشاوری کو اپنے ہاں رکوا لیا۔ عبد الرحمن پشاوری نے ترک فوج میں شمولیت کا فیصلہ کیا۔ وہ قسطنطنیہ اور بیروت میں فوجی تعلیم و تربیت حاصل کرتے رہے۔ جب پہلی جنگ عظیم شروع ہوئی تو عبد الرحمن پشاوری کو لیفٹیننٹ کا عہدہ دے کر بیروت سے بلوایا گیا اور خطرناک معاذ جنگ در دانیال بھیج دیا گیا۔ جنگ عظیم کے اختتام پر ان کو سفارتی مشن پر جرمنی اور بغداد بھیجا گیا۔ جب مصطفیٰ کمال نے انقرہ میں اپنی حکومت بنائی تو سب سے پہلے اس کو افغانستان نے تسلیم کیا۔ اس لیے انقرہ حکومت نے بھی سب سے پہلے افغانستان سے اپنے سفارتی تعلقات قائم کرنے کا فیصلہ کیا اور عبد الرحمن پشاوری کو مارچ 1921 میں سفیر بنا کر کابل بھیجا گیا۔ وہ 1923 تک افغانستان میں ترکی کے سفیر رہے۔ عبد الرحمن پشاوری اپنے والد غلام حمدانی اور بھائیوں محمد حسین اور یحییٰ خان سے کابل میں تقریباً 10 سال کے بعد ملے۔ 3 نومبر 1923 کو عبد الرحمن پشاوری نے کابل چھوڑا اور واپس ترکی چلے گئے۔ اس وقت قسطنطنیہ پر مصطفیٰ کمال پاشا کی حکومت بن چکی تھی۔ مصطفیٰ کمال اور وزیر اعظم رؤف بے کے اختلافات کے باعث وزیر اعظم نے استعفیٰ دیا۔ عبد الرحمن پشاوری رؤف بے کے ہم خیال تھے اور مصطفیٰ کمال کو پسند نہیں کرتے تھے۔ حکومت سے علیحدگی پر دونوں قسطنطنیہ چلے گئے۔ وہاں دونوں کی ملاقات مولانا عبید اللہ سندھی سے ہوئی۔ 20 اور 21 مئی 1925 کی درمیانی رات ان کو رؤف بے سمجھ کر، کیونکہ ان دونوں کی شکلیں ایک جیسی تھیں، ان پر حملہ کیا گیا اور شہید کر دیے گئے۔ ناظرین، عبد الرحمن پشاوری کا قتل حسب روایت ایک معمہ ہے جو حل نہ ہو سکا۔ عبد الرحمن پشاوری کو ماچکا کے قبرستان میں پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ ان کے ساتھ اتحاد عالم اسلام کے دائی جمال الدین افغانی کی قبر بھی موجود تھی، جو کہ 1937 میں افغانستان منتقل کی گئی۔ ان کی قبر پر یہ کتبہ کندہ ہے: عبد الرحمن غلام سمدانی بے کی روح پر، جو جنگ بلکان کے زمانے میں ہلال احمر ہند کے ساتھ استنبول آئے اور جنگ بلکان اور جنگ آزادی ترکی میں ترکی کے لیے اپنا خون بہایا اور 1925 میں ایک نامعلوم شخص کی طرف سے شہید کر دیے گئے اور افغانستان میں ترکی کے نمائندہ کی حیثیت سے رہ چکے ہیں۔ ناظرین، ترک قوم اس پٹھان مرد مجاہد کو اپنا ہیرو مانتی ہے، یہاں تک کہ موجودہ ترک صدر رجب طیب ایردوان جب بھی پاکستان کے دورے پر آئے تو عبد الرحمن پشاوری کا ذکر ضرور کیا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔